cineinc.com। हालत हज़रा के प्रोग्राम सैरबीन के साथ शफी नकी जामई का आदाब। हालत हज़रा के प्रोग्राम में आज आप सिर्फ अमेरिका को नहीं चीन को भी देखेंगे और सुनेंगे, सिर्फ अमेरिका को ही नहीं अमेरिका और ईरान को भी देखेंगे और सुनेंगे। यही नहीं बल्कि इंडिया और अमेरिका को भी देखेंगे कि दुनिया भर में हो क्या रहा है। हमारे विशेषज्ञों ने, ये जो एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने अपनी राय का इजहार भी किया है तमाम के तमाम मामलात पर। ऐसा है जामी साहब, इस सिलसिले को यही रोक देते हैं वरना आपसे बात मुमकिन नहीं हो पाएगी। मुझे ऐसा लगता है कि शफी नकी जामई के तारुफ की ज़रूरत नहीं है। BBC हिंदी सर्विस और BBC उर्दू सर्विस के लेजेंडरी ब्रॉडकास्टर हैं और तकरीबन 40 साल आपने गुजार दिए इस दश्त की सयाही। इस दश्त की सयाही में टू बी प्रिसाइज 40 साल 3 महीने 20 दिन, क्या घंटे भी गिनाऊं इतने तो गुजर गए। क्या बात है साहब, क्या लंबा करियर है माशाल्लाह। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी आवाज़ लोगों तक पहुंची और लोगों ने बेइंतहा पसंद किया। मुझे लगता है किसी भी ब्रॉडकास्टर के लिए ये सबसे ज़रूरी चीज़ है कि भाई वो जिन तक अपना पैगाम पहुंचाता है उनकी समझ में उसकी बात आती है नहीं आती है। लेकिन जामी साहब, आपकी पढ़ाई का सिलसिला भी लंदन में ही हुआ ज़्यादातर, जो हायर एजुकेशन जिसको कहते हैं। कहा जा सकता है, इसलिए कि मैं MA तो करके आया था, लेकिन जिसको आप हायर एजुकेशन कह रहे हैं, MSc लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, बारट लॉ के लिए लिंकन्स इन, और फिर उसके बाद स्कॉलरशिप मिलता है तो खादिम हुसैन से मुराद में इसलिए उसके बाद फिर मैं कैम्ब्रिज चला जाता हूँ। तो आला तालीम या इसको हायर एजुकेशन कहें वो तो खैर नहीं की है। और उससे पहले का अगर मैं सिलसिला थोड़ा बहुत जानना चाहूँ आपके बारे में, तो कराची पाकिस्तान। बिल्कुल खालिसतन मेरा रुआ रुआ रग रग और उसमें बहता लहू कराची का है। मैं खालिसतन कराची का हूँ और वहीं पला बड़ा, बल्कि शायद आपके लिए रास की बात मैं आपको बताऊँ, मैं जामिया मिलिया की पर्दाख्त हूँ, वहाँ की पैदावार हूँ। जामिया मिलिया कौन? जामिया मिलिया ओकले दिल्ली के जामिया मिलिया की ब्रांच। उसको किसने बनाया? डॉक्टर महमूद हुसैन मरहूम ने। डॉक्टर महमूद हुसैन कौन? डॉक्टर जाकिर हुसैन के भाई। डॉक्टर जाकिर हुसैन कौन? इंडिया के प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति रहे। ये 3 भाई थे, बड़े कलाकार थे और जामिया उन्होंने कराची में इस्टेब्लिश किया। और मुझे ये भी याद पड़ता है, जो मैंने लोगों से सुना है आपके बारे में, कि आप जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स होती है उसमें खासा एक्टिव थे। ये सही बात है? बिल्कुल ठीक बात है, इसलिए कि ये तो ऑन रिकॉर्ड आ रहा है सारा का सारा, इसको मैं झुटला भी नहीं सकता। बिल्कुल मैं स्टूडेंट पॉलिटिक्स में बहुत एक्टिव रहा हूँ। और वो जो होते हैं ना, मतलब स्टूडेंट लीडर्स होते हैं, फलाने होते हैं, ढिमाके होते हैं, मैं वो सब कुछ रहा हूँ। स्कूल का प्रेसिडेंट रहा, कॉलेज का रहा, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन का प्रेसिडेंट रहा। और वो नहीं जो घपला करके इधर करके भाग जाते हो, फ्रंट से लीड करने वाले ने। अच्छा, तो जो कराची में जब आप प्रेसिडेंट थे तो वो किस चीज़ के थे? ज़रा सा मैं थोड़ी धीरे करके आपकी सियासत भी समझने की कोशिश कर रहा हूँ। देखें जी और ये वो राज हैं जिन पे 40 साल में कभी पर्दे नहीं उठाए गए हैं। नहीं। हमेशा चिमगोइयाँ रही कि शफी जामी साहब राइट विंग हैं, लेफ्ट विंग हैं, वगैरह वगैरह हैं, बाएं बाजू के हैं। लेकिन मैं जसारत कर रहा हूँ कि शफी नकी जामई को, जैसे कहते हैं ना, अनप्लग करूँ। कर लें। ये बड़े काम की बात है। और खैर ये जो कुछ हाल है ये तो मैं अपने मेमोइर्स में भी लिख रहा हूँ, लेकिन मेरा ख्याल है ये बड़ा हिस्टोरिकल इंटरव्यू या बातचीत है जो आप इस वक्त कर रहे हैं। वाकई इसके ऊपर से पर्दे नहीं उठे। मैं स्टूडेंट्स पॉलिटिक्स में था और खालिसतन लेफ्ट विंग का था, नेशनल स्टूडेंट्स फेडरेशन का था। और वो कह दें आप लेफ्ट विंग उसको, जो स्टूडेंट की लाइफ में होता है। लेकिन उसके बाद फिर होता है एक सानहा ईस्ट पाकिस्तान का, वो है 1971 की बात। उसमें होती है थोड़ी सी गड़बड़। फ़ौज क्या कर रही है, पॉलिटिशियन क्या कर रहे हैं, फ़ौज ने पॉलिटिशियन को यूज़ किया या पॉलिटिशियन ने फ़ौज को यूज़ किया, और मशरक़ी पाकिस्तान टूट जाता है, वो बांग्लादेश बन जाता है। यहाँ से बहुत सारों के क़िबले मुड़ गए, बहुत सारी चीज़ें बदल गई। मैं उन लोगों से में था जिनका क़िबला बदल गया। हमने कहा ऐसी की तैसी में जाओ, ये पॉलिटिशियन भी और ये फ़ौज भी। उसके बाद से फिर हम अलग हुए। वरना मेरा फिर, अब आप उसको राइट विंग कह लें, इस्लामी जमीयत तलबा कह लें, जमात इस्लामी कह लें, ये लोग थे। और दूसरी तरफ लिबरल ग्रुप था। तो मैं इन दोनों के बैन था। इसका मतलब ये नहीं कि मैं सैंडविच बना हुआ था, लेकिन अपनी एक पॉलिटिक्स थी। तो मैं लेफ्ट विंग का सेंटर राइट होते हुए लेफ्ट विंग का रहा हूँ। लेकिन मैं साथ में ये भी समझता हूँ कि गुज़िश्ता सालों में जो मैं आपके प्रोग्राम सुनता आया हूँ, और उसमें मैंने एक बात नोट की कि आपकी जो पॉलिटिक्स, जो भी कभी एक किसी भी ब्रॉडकास्टर की, सहाफ़ी की होती है हमेशा से,
اور لوگوں کو اس بارے میں بڑی غلط فہمی ہوتی ہے، اور خاص طور پہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں جو صحافی ہوتا ہے اس کا نہ کوئی مذہب ہوتا ہے نہ اس کی کوئی سیاست ہوتی ہے، وہ ساری چیزیں سب کی ہوتی ہیں، لیکن ہاں یہ ہے کہ ان کی نشریات میں یا ان کی جو براڈ کاسٹ جو چیزیں نکل کر آ رہی ہیں چھپنے میں، ان میں وہ چیزیں نظر نہیں آنی چاہیے. خیر بہرحال ٹھیک، بالکل تو میں نے یہ یہ نوٹس تو بڑے گر کی بات کہی آپ نے، یہی نہیں دکھائی دینی چاہیے. یہی تو صحافت کا کمال ہے، یہی تو صحافی کا جو ہے ایک کرتویہ ہوتا ہے، یہی تو اس کا امتیاز ہوتا لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی مانتا ہوں، میں آپ کو بتاؤں، میں وہ نہیں کرے کہ صاحب صحافی جو ہوتا ہے وہ بالکل نیوٹرل ہوتا ہے. ہے. یہ کس نے کہا؟ ہاں اس کو سائڈ بھی لینی پڑتی ہے، کبھی خاص نہیں طور پہ کبھی نہیں مظلوم کی، ہوتا. اور جب اس کے سامنے 10 چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں تو اس کو کہنا پڑتا ہے کہ یہ کالا ہے، یہ سفید ہے، یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، بتانا پڑتا ہے. بالکل بتانا خیر پڑتا بہرحال ہے. اب میں کہاں اس میں الجھ گیا. جاوید صاحب، آپ گزشتہ کچھ سالوں میں نے دیکھا کہ اب آپ کی باتوں سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تھوڑا سا بائیں بازو والے ہو رہے ہیں سیاست کے معاملے میں. نہیں، آپ کا خیال ہے. میں ہمیشہ ہی سے وہ رہا ہوں جو آپ کو اب دکھائی دیتا ہوں. ہاں، بی بی سی میں رہنے کی وجہ سے کچھ ایک ریسٹرکشنز رہی ہیں. اب میں بی بی سی میں نہیں ہوں تو وہ خواہ کی، میں کہہ رہا ہوں خواہ کی وہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اس کی وجہ سے آپ کو ہر چیز کو ناپ تول کر کے نئے چیز کے ساتھ رہنا پڑتا ہے. یار ان کو لیا تو ان کو بھی لے لو، اس کو بیلنس کرو. ہاں وہ تو کرنا پڑتا ہے. وہ کرنا پڑتا ہے نا، تو وہی کرتے رہے. لیکن اگر آپ اس کو لیفٹ ونگ دیکھ رہے ہیں تو میں شروع سے لیفٹ ونگ رہا. اب لیفٹ رائٹ دیکھ رہے ہیں آپ اس کو، میں اس طرح سے رہا. ٹھیک ہے. سینٹر میں وہ اس طرح سے رہے. اچھا، حالانکہ ہر ملک میں لیفٹ رائٹ کو ڈیفائن کرنا بھی ذرا مشکل ہوتا ہے. جیسے بہت پاکستان مشکل. میں رائٹ ونگ کیا ہے اور ہندوستان میں رائٹ ونگ کیا ہے، یہ بڑا مسئلہ ہے اپنا. صحیح، خیر، ٹھیک ہے. شفیع نقی جامعی ایک براڈ کاسٹر، ٹھیک ہے. اور میری آپ سے ملاقات ہوتی ہے، آپ کچھ ذرا یاد دلائیں مجھے. ہاں، یہ تو بڑا ہسٹوریکل ایونٹ تھا. میں ہندی سروس کے لیے ان دنوں کام کر رہا تھا. کیلاش بدھوار کا کمرہ ہے، کیلاش بدھوار صاحب ہیڈ تھے ہندی سروس کے، اور اومکار ناتھ شریواستو دونگت وہ آیا چاہتے ہیں. آپ وہاں پر ہیں، اور یہ ہے جنوری کے پہلے ویک کی گھٹنا. آپ آتے ہیں، آپ بی بی سی میں وارد ہوئے. اسی دن گلریز میرے سب سے بڑے بیٹے ان کی پیدائش ہوتی ہے. یہ ہے اس کا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ. جس دن آپ آئے تھے اس دن لڈو پھوٹ رہے تھے، بلکہ لڈو بٹ رہے تھے، اور اس کے بعد میں وہاں پر تھا. ارے کیا بات ہے، آپ نے کتنی خوبصورت سی بات یاد دلائی کہ وہ میں پہلا دن تھا میرا بی بی سی ہندی سروس میں. بلکہ اومکار جی نے کہا تھا تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اگر پتر رتن کی پراپتی ہوئی ہے تو تم گھر کیوں نہیں جاتے، یا کیا کام کر رہے ہو؟ تو آپ سے میرا پریچے یا انٹروڈکشن اس دن کا ہے. ایک میں موضوع سے بھٹک جاؤں گا، لیکن میں بھٹکے نا، بھٹکے آپ. بھٹکنے بھی چاہ رہا ہوں. آپ ہی کی طرح ایک اور ساتھی ان کے یہاں بھی صاحبزادہ کی پیدائش ہوئی، بیٹا ہوا ان کے یہاں. اور اچھا، ویسے ان دونوں چیز سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں. دونوں کی پیدائش سے، اور اس میں نے ان کو مبارکباد دی تو انہوں نے مجھے ڈانٹ دیا. اور یہ کم سے کم 10-12 لوگوں کے سامنے کی بات ہے. بی بی سی ہندی سروس میں جو سینئر براڈ کاسٹرس ہیں وہ واقف ہیں کہ ہوا کیا تھا. انہوں نے کہا کس بات کی مبارکباد دے رہے ہیں؟ میں نے کہا صاحب آپ کے یہاں بیٹا ہوا، آپ کو بہت ارے کیا مبارکباد دیتے ہیں، آگے جا کے چور بنے گا، ڈکیت بنے گا. مجھے معلوم آپ کس کی بات کر رہے ہیں. نام نہ لے تو چاہے. نام لینے کا مطلب نہیں ہے یہاں پہ کسی بڑے ہو کر کے چور بنے گا، یہ عجیب آدمی. بہرحال تو خیر آپ کو مبارکباد دی گئی تھی، آپ بے انتہا خوش بھی ہوئے. اور خوش نہیں ہوئے، مٹھائی خریدنے پڑی، لڈو بانٹنے پڑے تھے. ہاں، شفیع نقی جامعی کو ایک بڑی تعداد میں جو لوگ جانتے ہیں، جو اس وقت مجھے بھی دیکھ رہے ہیں ساتھ میں، وہ ایک ہندی براڈ کاسٹر کی شکل میں دیکھتے ہیں، کیونکہ میرا تعلق اسی سے رہا. اور میں نے بھی آپ کو یہ دیکھا، اور مجھے حیرت کا پہاڑ مجھ پہ تب ٹوٹ پڑا جب میں نے دیکھا کہ شفیع نقی جامعی ہندی تو لکھ رہے ہیں لیکن اردو رسم الخط میں لکھ رہے ہیں. یہ راز ہے جو میں بتا دیتا ہوں. یہ راز نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ہسٹری کا، بہت بڑی ہسٹری کا حصہ ہے. میں ہندی سروس میں کیوں آ گیا، یہ اپنے آپ میں ایک الگ بات ہے. اس کی ابھی تھوڑی دیر میں اس کا بھی ذکر کر لیتے ہیں. لیکن اردو میں ہندی لکھ کر کے، اردو لپی میں، اردو رسم الخط میں، اردو تحریر میں ہندی لکھ کر کے بولنا، اور اتنی نپی تلی اور شست صاف ٹھیک ٹھاک بولنا کہ لوگ یہ کہیں کہ یار اگر تمہیں ہندی سیکھنی ہے تو اس کے اندر جا کر کے شفیع جامعی سے پوچھ لو. اس کے پیچھے ایک بہت بڑی تاریخ ہے. اس پر میں نے بڑی محنت کی ہے. کوئی 3-3.5 سال میں تو مجھے بولنا آیا تھا ہندی کا، ورنہ اس کے پیچھے بہت سارے لوگوں کی محنت ہے، بہت سارے لوگوں کا کام ہے اس کے اندر. جو میں ہندی پہ آ گیا، وینجن، ورتنی، ورنمالا اور ایک ایک ماترا کے ساتھ میں آیا. اور پہلا عالیہ حسن تھے پہلے، اس کے بعد دوسرا آدمی تھا ہندی سروس میں کہ جو اردو میں ہندی لکھ کر کے براڈ کاسٹ کیا کرتا تھا، اور پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ کہاں کا ہے. ایک میں تاریخی واقعہ یاد دلاؤں. عالیہ حسن کے بعد، جی اچھا ان کے بعد کون؟ ان کے بعد نہیں، اس کے بعد میں آیا ہوں. اس کے بعد میں لیکن جو سب سے دلچسپ بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں،
एल के आडवाणी, लाल कृष्ण आडवाणी जी तशरीफ़ लाते हैं हिंदी सर्विस में। अचला शर्मा जी उन दिनों सीनियर थी, कैलाश बुधवार संचालक थे, वो पूरे के पूरी हिंदी सर्विस को चलाते थे। इन्होंने आकर के एक बात ये कही थी परवेज साहब, ये शफी जामी कौन है, इसने भारत के किस गुरुकुल से शिक्षा प्राप्त की है। कैलाश बुधवार ने कहा उन्होंने भारत नहीं देखा, आप कह रहे गुरुकुल से शिक्षा प्राप्त की है। तो एल के आडवाणी जी मिले थे, उनसे मेरी मुलाकात हुई थी, अशल जी के सामने ही हुई थी। उन्होंने एक बात कही थी, आज भी उनको मैं कोट कर रहा हूँ, ये मेरे मेमोइर्स का भी हिस्सा है। शाम ढले जिस समय सारे के सारे सहयोगी बैठते हैं, मात्र एक ही प्रश्न रहता है, इस छोरे ने भारत के किस गुरुकुल से शिक्षा प्राप्त की है। जब उनको पता चला कि मैं तो था ही नहीं, वहाँ पे था ही नहीं, तो उनका चिंतन मनन हो गया था। लेकिन उसके बाद से बड़ी अच्छी दोस्ती रही उनसे अच्छा सिलसिला रहा। और मुझे ये भी याद है कि मेरा भी उनके साथ में एक अच्छा संवाद, एक अच्छा डायलॉग बना रहा लाल कृष्ण आडवाणी से। उनकी सियासत कुछ भी हो, वो कुछ भी हो, नफीस आदमी। लेकिन ये नफीस आदमी इस मामले में थे कि जैसे आज जो भारत में हम शिकायत करते हैं कि पत्रकारों को अगर फर्ज कीजिए वो आपसे सहमत ना हो, जर्नलिस्ट, तो जो पॉलिटिशियन है ना वो उनको सीधे सीधे ट्रेटर, गद्दार के निकाल देता है, जो ये देशद्रोही बड़ा गद्दार है, निकालो बाहर। हाँ बिल्कुल ठीक। लेकिन कम से कम लाल कृष्ण आडवाणी वगैरह ये लोग जो बीजेपी के थे, हमारी कहीं असहमति थी उनसे बहुत सारी चीज़ों पे, मगर ये कि पत्रकारों के साथ में बराबरी का वक्त होता था और पूरा सम्मान रहता था। खैर, तो शफी नकवी जामी साहब, आपने हिंदी सीखी लोगों के साथ बैठ के और लोगों से समझ के? बिल्कुल, लोगों को सुनकर, अच्छा, लोगों को बोलता देखकर, और फिर मैंने डायरी बनाई थी। हाँ, जिसमें मैं विषय वस्तु लिखा करता था, यार ये टॉपिक है, इसके बीच में ये अल्फाज आ रहे हैं, इनके माना और मतलब ये हैं, इसका अर्थ ये है, और इसका कहाँ कहाँ उपयोग हो सकता है, इस्तेमाल हो सकता है। ये 3 डायरीज मेरे पास भर गई थी। तो उसके बाद समझ लें कि मैं तो चलता फिरता हिंदी बोलने वाला बन गया। बिल्कुल बन गए थे। मैं थोड़ी सी दुखती रग पे हाथ रखने की कोशिश कर रहा हूँ। ये कौन सी है, कौन सी वाली दुखती है? इस तक मैं घबराता हूँ, इस तक मेरी कई एक उनमें से कुछ मुझे पता है। और मतलब ये मेरी खुशकिस्मती है, बदकिस्मती की जितनी ज़्यादातर आपकी दुखती रग हैं वो मुझे थोड़ा इल्म है उनका। इत्तेफाक। और उसमें किस्सा ये है कि आप उर्दू बिनतहा उम्दा लिखते हैं, बोलते हैं। पहले भी यही आलम था 30 साल पहले, 40 साल पहले। और उर्दू के हवाले से ही आप, ज़ाहिर सी बात है, आपका पूरा बैकड्रॉप जो है वो उर्दू का है, पाकिस्तान से आने का। हिंदी में क्यों आना पड़ा? मजबूरी थी या शौक था? सच बिल्कुल ठीक सच बताना है। ये शौक भी था, मजबूरी भी थी। शौक तो इसलिए कि जिस शोबे में आप पहली बार चले जाएं, ब्रॉडकास्टिंग हो, लिखने का हो, आप बाज नहीं आते हैं। आप बोलते भी रहते हैं, लिखते भी रहते हैं। हाँ, आप छपें तो न छपें तो, ब्रॉडकास्ट हो तो न हो तो। अच्छा, मेरे साथ दोनों ही चीज़ें होती रहीं। लेकिन जब मैं यहाँ आया तो उसके बाद कुछ जो हालात थे वो अलग से थे। तो उससे मुझे लगा यार मैं तो ना तो ब्रॉडकास्ट हो रहा हूँ ना मैं छप रहा हूँ। तो फिर मैंने, होता है ना जैसे दरिया बहता है, नदी बहती है, पानी बह करके रास्ता निकाल लेता है, वो पहाड़ों को काट देता है, पर्वत श्रृंखला को काट के फेंक देता है। ऐसे ही मैंने कहा यार ये मैं उर्दू सर्विस में तो जा नहीं पा रहा, वहाँ पता नहीं क्या क्या लोगों के दिमाग में है कि यार ये पॉलिटिक्स में से आया है, राइट विंग का आदमी है, ऐसी की तैसी कर देगा ये वो। तो मुझे कोई काम वाम नहीं मिल रहा था। बल्कि बहुत बड़ी बात तो ये है, जो मैंने अपने मेमोइर्स में भी लिखी और ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, ये कहा गया था कि उसको तो उर्दू नहीं आती। कुछ और कहते कि यार उसमें ये गड़बड़ है, ये खराबी है, मैं मान लेता। उन्होंने कहा कि इसको उर्दू नहीं आती। ये बात मुझको कुछ 7-8 साल के बाद पता चली थी, वरना पता नहीं क्या मेरा रिएक्शन होता। और एक ने तो ये कहा था, मैं नकल करके बताऊं, लो मियाँ, जिनको एक पीस ट्रांसलेट करने के लिए नहीं दिया, अब बैठकर उनकी टॉक का ट्रांसलेशन करो। इसलिए कि मैं टॉक्स अंग्रेजी में लिखने लगा, लिख रहे थे आप, और वहाँ से वो आती थी। बीबीसी के तमाम जितने डिपार्टमेंट है उनमें से एक आ गई थी, इंडियन हैंडमेड प्लेइंग कार्ड्स। तो मैंने पहली टॉक लिखी थी। और विलियम क्रॉले उन दिनों हेड थे ईस्टर्न सर्विस के, ईस्टर्न सर्विस, हमारे भी बॉस थे। तो खैर बहरहाल सिलसिला ये है, ये इब्तदा मतलब ये है थी कि कहीं मजबूरी भी थी, ज़रूरत भी थी। वो इधर से नहीं आया, मैं इधर से आ गया। आपने कैम्ब्रिज और LSE जी, यहाँ से जब तालीम हासिल की, और आप बाय ट्रेनिंग लॉयर हैं, वकील हैं, बिल्कुल दुरुस्त। LSE और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, यानी ये जो दुनिया के टॉप इंस्टीट्यूशंस हैं में से शामिल हैं, वहाँ से आपकी तालीम हुई। ठीक। और कहाँ आप ये
आवाज़ लगाने का काम कर रहे थे जो हमारे बहुत सारे साथी कहते थे मियाँ आवाज़ लगानी है। नहीं, ये आप इसको इतनी हकारत से, इतनी निचली नज़र कम से कम इसको, मैं तो हकारत से नहीं कर सकता इसको जिसकी मत सारी देखें, जिंदगी आवाज़ लगाने इसको में इस तरह निकल से गई। मत देखें। ये एक बहुत बड़ा शोबा है, बहुत बड़ा काम है, जिसमें शायद मेरी तकदीर में मेरी इस तरीके से लिखा था किस्मत में जो मैंने किया। बेशक तालीम मेरी, एजुकेशन मेरी किसी और तरफ की है। बाय एजुकेशन आई एम अ लॉयर, आई रिपीट, बाय एजुकेशन आई एम अ लॉयर। लॉयर वो भी इतनी ख़ास फील्ड है कि बहुत सारे लोग तो मैं घुसते हुए घबराएं। मैरीटाइम लॉ, यानी समुद्र के सी से मुताल्लिक कोई एक भी विषय हो, एक टॉपिक हो, मछली क्या है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या है, सी बेड क्या है, वहाँ से कोई अगर निकल जाए मछली क्या है, मैं समझ गया। वो मेरा है, वो है ही नहीं लोग। अच्छा, मैं चला भी गया था उसी फील्ड में आगे, यूनाइटेड नेशंस में मेरी अपॉइंटमेंट वगैरह हो गई थी, लेकिन काम नहीं कर पा रहा था। तो भूखा क्या ना मरता, कुछ ना कुछ तो करेगा ना। इसके लिए फिर मैं दूसरी फील्ड में रहा। तो ये मेरी खुशकिस्मती है कि ब्रॉडकास्टिंग का या लिखने लिखाने का मेरे पास एक वसीला था जो मैं करता रहा। तो इस तरह से लेकिन मैंने लॉ पढ़ाया कैम्ब्रिज में और लंदन यूनिवर्सिटी में। इस्लामियात नहीं, ज़बान नहीं, उर्दू ज़बान नहीं, हिंदी ज़बान नहीं, ठोस लॉ की एजुकेशन में पढ़ाया करता था। और आपका क्या ख्याल है आजकल मैं क्या कर रहा हूँ? ये एक ऐसी चीज़ है जो आपके कम से कम दुश्मन बहुत ज़्यादा जानना चाहेंगे, दिलचस्पी हो उनकी कि शफी नकवी जामी क्या कब्र में पैर लटकाए फरिश्तों का आने का इंतज़ार कर रहे हैं। नहीं, ये तो आपका या ख्याल, ये तो आपका ख्याल है। इसलिए कि जो लोग ये समझें कि शफी नकी जामी कब्र में टांग लटकाए फरिश्तों के आने का इंतज़ार कर रहे हैं, मेरे ख्याल उनकी खाम ख्याली है। इनमें से ऐसे बहुत सारे हैं जिनके मैं दो एक के नाम भी गिना दूंगा, जिनको मैं जवाब दे चुका हूँ। नामों की बात नहीं है जिनको मैं कंधा दे के जाऊँगा अभी तो अच्छा जी, अच्छा है, अब मैं समझ गया। अभी तो मैं नहीं जा रहा, ठीक है। लेकिन पहले मैं जितना बंद होकर के काम करता था, अब मामला उसके बिल्कुल विपरीत है, बिल्कुल बरक्स है, उसके बिल्कुल अगेंस्ट है। अब मैं खुल करके लिख भी रहा हूँ, बोल भी रहा हूँ, काम भी कर रहा हूँ, लेक्चर भी दे रहा हूँ। आपकी बात से ऐसा लगता है जैसे कि क्या बीबीसी आवाज़ को दबा देती है? नहीं मतलब नहीं, बीबीसी कि आवाज़ आप साफगोई से काम नहीं ले सकते, आप अपनी बात नहीं कह सकते, आप कुछ कह नहीं सकते, लिख नहीं सकते? नहीं, ऐसा नहीं है। बीबीसी एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है, बहुत बड़ा इदारा है। वहाँ पर कुछ रिस्ट्रिक्शन है जो एक जर्नलिस्ट के हक़ में है। वो कुछ बातें ऐसी कहते हैं कि आप अब देखें ना, अब मैं किसी मुल्क का नाम नहीं लेना चाहूँगा। बाज़ जर्नलिस्ट हैं, बाज़ एंकर पर्सन हैं या प्रेजेंटर हैं, वो ऐसी बेतुकी, ऐसी बेहुदा गुफ्तगू करते हैं, ऐसी बकवास करते हैं कि उन पे तो नालिश हो जाए, उनका इदारा तो मारा जाए, जो मुकदमा उनके ऊपर ठोका जाए। बीबीसी आपको ये नहीं करने देता। वो ये कहता है पहले तोलो फिर बोलो। मगर आपकी बात से मालूम मतलब क्या निकल रहा है कि बीबीसी ने जैसे ही वो अपनी पाबंदी ख़त्म किया आप पे और आप रिटायर हुए, आप शायद उसी सफ में बरादरी में शामिल होने वाले हैं। आप कह रहे अब मुझ पे कोई पाबंदी नहीं, अब मैं वैसे ही बोलूँगा। क्या बोलेंगे आप? नहीं, देखें, लोहे को कूटा जाता है, तपाया जाता है, तब वो फौलाद बनता है। कच्ची ईंटें होती हैं, रद्दे होते हैं, उनको भट्टे में तपाया जाता है, तब वो ईंटें बनती हैं। बहुत सारों को तो यही नहीं पता होगा रद्दा क्या होता है। ये रद्दा जो है कच्ची ईंटें होती हैं, उनको भट्टे में पकाया जाता है तो बनता है। मैं बीबीसी के भट्टे में पका हूँ, उसके बाद जाकर के अब ईंट बना हूँ। मैं वो लोहा हूँ जो बिल्कुल कच्चा था, उसको आग में तपा के कूट पीट करके फौलाद बनाया गया। मैं जो कहता हूँ ना कि ये तो वो पाबंदियाँ तो मेरे पास अब सेल्फ अपने तौर पर आयद की थी, लेकिन वो इतनी अच्छी तरबियत, इतनी अच्छी ट्रेनिंग रही कि मैं गड़बड़ नहीं कर सकता। हम सब लोगों पे कहीं ना कहीं अब बहुत बार दिल करता है कि हम भी थोड़ा सा बहक जाएं, हम भी कभी थोड़ा सा हाथ में एक पत्थर उठा लें और तबीयत से उछालें, लेकिन वो कमबख्त पीछे की ट्रेनिंग आड़े आ जाती है। नहीं कर सकते। शफी नकवी जामी साहब एक ब्रॉडकास्टर की ज़िंदगी में इस कदर दिलचस्प से इकट्ठे हो जाते हैं कि वो वाकई अगर वो ढंग से अपनी मेमोइर्स या याददाश्त पे काम करे या सरगुज़िश्त अपनी लिखे तो बहुत कमाल की चीज़ होगी। और आपकी तो खैर बहुत ज़बरदस्त निकल के आएगी। कुछ जो दिलचस्प इंटरव्यूज़ वगैरह हुए हैं उनका ज़रा जिक्र हो जाए। मुझे हंसी इसलिए आ गई कि वैसे तो कई एक हैं, लेकिन मैं मिसाल के तौर पर आपको दो एक याद दिलाता हूँ। इसमें से एक तो है पाकिस्तान के फ़ौजी सदर रिटायर्ड जनरल परवेज़ मुशर्रफ का, और एक दूसरा है मौलाना फजलुर रहमान का। मौलाना फजलुर रहमान का इस वजह से कि वो शरीयत काउंसिल जो थी, इस्लामी शरीयत काउंसिल, उसके चेयरमैन थे। उनसे इंटरव्यू हो रहा, मैंने कहा ये क्या कीजिएगा आप? कहने हम तरमीम करेंगे इसको, ये मुमलिकत को इस्लामी कानून के तहत ढालेंगे।
میں نے کہا وہ تجاویز ہوں گی. نے کہا جی. میں نے کہا یہ تجاویز کہاں لے کر کے جائیں گے آپ؟ کہنے کہ وہ جو سپر کونسل ہے اس کے جو ہیڈ ہیں وہ پرویز مشرف ہیں، ان کے پاس لے کر کے جائیں گے. مجھ کو ہنسی آ رہی ہے. تو میں نے کہا دیکھیں وہ جو آئے ہیں ان کے ایک ہاتھ میں ایک کتا ہوتا ہے، دوسرا ہاتھ میں دوسرا کتا ہوتا ہے، آپ کے ساتھ میں لے جا کر کے یہ تجاویز رکھیں گے. مولانا بہت بازرف آدمی، انہوں نے اس کا برا نہیں مانا تھا. ایک وہ بڑا اچھا دلچسپ انٹرویو. مولانا بڑے تیز ہیں بولنے میں، بہت کم لوگوں کو ان کی یہ صفات معلوم ہے کہ وہ شعر شاعری آیات قرآن اور دوسرے مذاہب سے لے کر کے بات کرتے ہیں، اور قابل آدمی ہیں. رہ جاتے ہیں پرویز قابل آدمی ہے لیکن بڑی جلدی پارٹی بدل جائے اور بڑی جلدی اقتدار کے ساتھ میں ہو جائے. یار جب کوئی کہہ سکتا ہے کہ جو یو ٹرن نہ لے وہ لیڈر ہی نہیں ہے، بات آپ کی بھی اب جو بوڑھے نہ دیکھ کر کے وہ ہے ہی نہیں، تو پھر آپ کا ہم اور آپ پھر کسی اور دنیا میں رہ رہے ہیں. پرویز مشرف کی میں آپ کو انٹرویو کی بات دلا دوں. پرویز مشرف یہ نیا نیا انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے، تو میں انٹرویو لینے کے لیے پہنچا ہوں. انور محمود صاحب سیکریٹری انفارمیشن ہیں. انہوں نے کہا شفیع تمہیں 10 سے 15 منٹ 13 منٹ ملیں گے. میں نے دیں تو صحیح، آپ 13 منٹ ہی دیں. تو یہ ہیڈ کوارٹر جو ہے آرمی کا، وہاں پر انٹرویو ہو رہا ہے راولپنڈی میں. جی راولپنڈی میں، اور ٹیک اوور ہو چکا ہے. نواز شریف کی گورنمنٹ جا چکی ہے اور یہ ٹیک اوور کر لیا مشرف نے، تو فوج آ چکی ہے. یہ 1999 اکتوبر کے بعد کی ایگزیکٹلی وہاں بات ہو رہی ہے. اور اس کا ٹاپک تھا، ایک سیریز میں نے کی تھی، فوج آتی ہے یا بلائی جاتی ہے. وہ سیریز کے سلسلے میں نے فرسٹ ٹائم تینوں سرونگ جنرلز مجھ سے بات کی تھی. آرمی چیف پرویز مشرف، مصعب علی میر ایئر فورس چیف، اور عبدالعزیز مرزا نیوی کے چیف. تو خیر میں نے کہا کہ ان سب کے مائی باپ سے بات کر لو پرویز مشرف سے پہلے. تو پرویز مشرف صاحب بڑی مہربانی، انہوں نے مجھے وقت دیا. تو آپ جو ہی اندر داخل ہونا تو اوپچارکتائیں ہوتی ہیں، نائسسٹیز ہوتی ہیں. انہوں نے ہاتھ ملانا، اب یہ بے ادبی ہے لیکن ہوا ہاتھ ملانا کی انہوں نے کوشش کی، میں نے ہاتھ نہیں ملا. ظاہر ہے انہوں نے خاصی تپی ہوئی نظروں سے دیکھا. کیا مطلب؟ چھوڑیں سر، ہاتھ واتھ ملا لیں گے. آپ سے میں کیسے ملاؤں؟ آپ نے ہاتھ کیسے ملاؤں؟ آپ نے تو آئین توڑ دیا، آپ نے تو آئین کے خلاف ورزی کی. تو وہ بھونچکا رہ گئے بالکل، یہ کیا کہا اس نے. خیر وہ چلے گئے اندر. اس کے بعد پھر انٹرویو ہوا، لیکن وہ تپے ہوئے تو تھے. 12 منٹ 13 منٹ کے بجائے وہ انٹرویو کوئی آدھے گھنٹے سے اوپر چلا. انور محمود نے اس سے کہا، ہاتھ کا اشارہ کر کے گھڑی کے، میں نے کہا یہ آپ کے سیکریٹری انفارمیشن کہہ رہے ہیں کہ ٹائم ہو گیا. کہنے کہ چھوڑیں آپ اس کو کریں، آپ کو جو کرنا ہے. اس سے کہ وہ تب چکے تھے، وہ تب جاتے تھے اور بڑی جلدی ریئیکٹ بھی کرتے تھے. تو پرویز مشرف صاحب نے کئی ایک باتیں کہی تھیں، بڑی کنٹروورشل تھیں. ان میں سے کچھ ایک باتیں اب میرے میموائرز میں آ رہی، لیکن انہوں نے کہا تھا، میں نے کہا یہ جو آپ نے نواز شریف کو ہٹایا، یہ آپ نے ایک طریقے سے بدلہ لیا ہے. ہاں لیا ہے. میں نے کہا اس نے جو کام کیا وہ تو کانسٹیٹیوشنلی ٹھیک تھا، اس نے آپ کو ہٹا دیا، وہ اس کا رائٹ تھا. آپ نے اس کو ہٹا دیا، یہ تو آپ کا رائٹ نہیں تھا، یہ تو کانسٹیٹیوشن کو آپ نے ایبروگیٹ کیا. تو وہ کیا. اب یہ ایک ٹون ہوتی ہے، ایک فوجی دماغ ہوتا ہے، اور یہ اسی کا پورا کلچر انٹرویو میں سامنے آ رہا تھا. تو انہوں نے کہا، میں نے کہا تو پھر اگر وہ آپ کو نہ ہٹاتے تو آپ اپنے عہدے پر رہتے، پھر آپ ان کو کیا ہٹاتے؟ کہیں گے نہیں. تو میں نے کہا آپ نے دوسرے لفظوں میں بدلہ لیا. آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ وکیل اب بول رہا ہے، اب گھر لے کر کے جا رہا ہے کہ چور کو چور کے گھر تک چھوڑ کر کے آؤ. میں نے کہا آپ نے یہ بدلہ لیا؟ کہاں لیا. اور اس میں کافی گرمی ہو گئی تھی. میں نے پھر وہ انٹرویو بڑے ٹف نوٹ پہ جا کر کے ختم ہوا. وہ انٹرویو ٹف نوٹ پہ ختم ہوا تھا، اور آخر میں جا کر کے انہوں نے پھر ایک تحفہ دیا. تحفہ کیا دیا؟ وہ شیلڈ دی جاتی ہے کہ وہ پریزیڈنٹ دے رہا ہے. میں نے شیلڈ لے لی، ہاتھ نہیں ملایا انہوں نے. اس کے بعد مجھ سے کہا گیا تھا، انور محمود نے کہا تھا، شفیع تم جتنی تیزی سے پاکستان سے بھاگ سکتے ہو بھاگو، نکٹ لو، کچھ نہیں پتا کیا ہوگا. تو آپ یقین کریں پرویز عالم صاحب، یہ فرسٹ ٹائم باتیں سامنے آ رہی آن ریکارڈ. ویسے تو میں سنا چکا ان چیزوں کو کہ میں بھاگا تھا اپنے کپڑے جوتے بیگ چھوڑ کر کے کہ پاکستان سے نکل جاؤ، اس وقت پتہ نہیں کل صبح ہو کہ نہ ہو، یا صبح ہو تم ہو کہ نہ ہو، میں وہاں سے نکل لیا تھا. اور پھر وہ انٹرویو وغیرہ بھی رکھا رہ جائے گا. ہاں رکھا رہ جائے گا. ان کے تو باپ سے بھی انٹرویو کیا تھا جب وہ ٹیک اوور ہوا. ہاں یہ بڑی دلچسپ کہانی ہے. میں نے اس کے بارے میں اور تو سنا ہے، دوستوں سے محفلوں میں سنا ہے، لیکن یہ کہ مجھے لگا کہ آپ ہی سے تھوڑا سا میں ہم لوگ بی بی سی والے پہنچ جایا کرتے تھے نا. ہاں تو ہم پہنچ گئے تھے. پرویز مشرف صاحب کے والد صاحب کا اپنا انٹرویو کیا. جی درخواست میری یہ ہے کہ تھوڑا سا سینسر کر کے ذرا بتائیے گا کیونکہ میں تفصیل سے وہ معاملہ سن چکا ہوں. بہت فیسینیٹنگ قصہ ہے. تو ان سے جب وہ بنے تو ہم چاہ رہے تھے کہ پرویز مشرف صاحب سے بات ہو جائے. ان کو نیا اپوائنٹ کیا گیا تھا آرمی چیف. تو کہنے لگے پرویز مشرف سے نہیں، میں اس کا باپ بول رہا ہوں، مجھ سے بات کریں. ظاہر ہے میں گھبرا گیا، مشرف صاحب کے باپ سے بات کر رہا ہوں. یہ ریڈیو کے دن تھے. تو میں نے ان سے کہا کہ سر بتائیں کیسے ہیں. تو آپ نے کہا میں سینسر کر کے بتاؤں گا. ٹھیک ہے. پھر میں کام کی باتوں کے بعد آیا تو
تو میں نے ان سے کہا کہ شادی انہوں نے، اب وہ چھوڑ دیں سیاست کو، کہ شادی انہوں نے اپنی پسند سے کی ہے یا آپ کی پسند سے؟ نہیں، دونوں ملی جلی باتیں ہیں۔ میں نے کہا ٹینس کھیلتے ہیں؟ ہاں کھیلتے ہیں۔ شاعری واعری کرتے ہیں؟ وہ کیا کریں گے شاعری، غزلیں وغیرہ پڑھتے ہیں؟ ہاں پڑھتے ہیں۔ میں نے کہا جس سے شادی کی ہے کبھی اس کی گلی میں گئے، سیٹیاں میٹیاں بجائیں، کچھ کیا؟ اب وہ آپ ان کے والد صاحب سے بات کر رہے ہیں؟ ان کے والد محترم سے میں بات کر رہا ہوں۔ نماز وغیرہ پڑھتے ہیں، صوم صلات کی پابندی کرتے ہیں؟ اس کا انہوں نے ایک جواب دیا تھا، مجھے اجازت دے کہ میں دے دوں۔ ہاں دے دیجیے۔ اس لیے کہ وہ ریکارڈ پر ہے، رکھا ہوا ہے، آواز میں ہے، موجود ہے۔ تو اس کے باپ نے نہیں کی آج تک صوم صلات کی پابندی، وہ کیا کرے گا؟ اچھا، جب ہم نے انٹرویو نشر کیا تو ہم نے یہ روک لی تھی چیز کہ اگر ہم نے یہ نشر کیا تو میرا خیال ہے شاید والد صاحب کے منہ پہ ٹیپ لگا دیا جائے، آئندہ انہیں بولنے کی اجازت نہ ہو۔ پھر اس کے بعد وہی انٹرویو اور اس کی کاپی صبح مشرف صاحبہ، جو ان کی اہلیہ جی وائف، ان کی وائف، وہ بی بی سی اسلام آباد کے F67 میں جہاں ہمارا آفس ہوتا تھا وہاں وہ لینے کے لیے آئی تھیں۔ ہم نے ان کو CD بھی دے دی تھی۔ ایسا تھوڑی ہوتا ہے کہ ہم اوریجنل دے دیں، کاپی ہمارے پاس۔ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، جب وہ انٹرویو آپ نے ریکارڈ کر لیا جی جی تو تھوڑا راول پنڈی ہیڈ کوارٹر تھوڑی پریشانی ہو گئی ہوگی کہ یہ انٹرویو جانا نہیں چاہیے ہوئی، اور اس میں یہ تھا کہ ظاہر سی بات ہے جب آپ نے یہ بات انہوں نے خود ہی اعتراف کیا کہ جب اس کے باپ نے صوم صلات کی پابندی وہ کیا کرے گا؟ تو وہ کیا کرے گا؟ یہ تھی نہیں تھا، اس پر اعتراضات اٹھے کہ یہ دینا نہیں چاہیے تھا، لیکن دیکھیں کچھ آپ نے اس کو نشر کیا؟ ہاں، ہم نے اس کو ایڈٹ کر کے نشر کیا، لیکن اب تو یہ علم نشرہ ہے، بہت ساری باتیں 25 سال کے بعد تو یہ سب چیزیں پبلک کا حصہ بن جاتی ہیں نا۔ میں تھوڑا ذرا سا ایتھیکل سوال بھی کرتا چلوں، کیونکہ میں اب گھبرا رہا ہوں، یہ جرنلزم کا معاملہ ہے، ٹھیک ہے، اس لیے کہ 10 لوگ ایسے بھی ہیں جو سن کے آپ کو آگے چل کے پترکار صحافی بننا چاہیں گے یا نہیں بننا چاہیں گے، ہو سکتا ہے میرا خیال ہے دوسری والی بات ٹھیک ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ نے ان کو کہہ کے ریکارڈ کیا تھا، آن ریکارڈ؟ ان کے والد محترم کو؟ جی، پرویز مشرف کے والد صاحب کو آپ نے یہ کہا کہ صاحب میں ریکارڈ کر رہا ہوں آپ کو؟ ایسا ویسا تو سارا کا سارا ہے۔ میں نے یہ کہا کہ میں ان سے بات کرنا چاہ رہا ہوں، ہم ان کا انٹرویو نشر کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن ان کو چھوڑیں، ان کے باپ سے بات کریں، پوچھیں کیا پوچھنا ہے۔ پیچھے بیک گراؤنڈ میں خواتین کی آواز آ رہی ہے۔ ویسے یہ ایک بڑا اچھا جرنلسٹک کویسچن ہے کہ جب آپ کسی کو ریکارڈ کر رہے ہیں اس کو بتا دیں کہ میں آپ کو ریکارڈ کر رہا ہوں، اگر وہ آپ کو اجازت دے تو دیں۔ یہاں تو پورا کا پورا میلہ لگا ہوا تھا، وہ تو خود ہی تلے بیٹھے ہوئے تھے شہنشاہ بننے کے لیے، بتانے کے لیے وہ کیا ہے اس کے باپ سے پوچھو، میں بتاتا ہوں۔ تو میں ان سے نہ پوچھتا تو کیا میں ان کے باپ سے پوچھتا؟ آج پھر سیدھی سی بات ہے، ایک جرنلسٹ ہے، اس کو ایک انٹرویو مل رہا ہے تو کیوں نہ کرے، کیوں نہ سوال کرے، کیوں نہ جواب پوچھے، کیوں نہ لے کر کے آئے۔ خیر بہرحال یہ تو بڑے ریئر مومنٹس ہوتے ہیں سر۔ اوکے، اس کے علاوہ جنرل جہانگیر کرامت تھے، میں آپ کو یہاں بتاؤں تاریخ کی بات، جنرل جہانگیر کرامت نے استعفیٰ دے دیا۔ جنرل جہانگیر کرامت کون؟ پاکستان آرمی کے چیف، ٹھیک ہے، مشرف صاحب سے پہلے کے ہیں۔ بڑی وہ شریف آدمی تھے، کچھ زیادہ ہی شریف آدمی تھے، اختلافات پیدا ہوئے، وہ استعفیٰ دے کر کے چلے گئے۔ یہ نواز شریف کا دور تھا پہلا والا، تو وہ چلے گئے۔ اس کے بعد ہماری کوشش ہوگی بھائی، ہم اگر آپ انٹرویو اس سے نہ کریں تو اور کس سے کریں گے؟ آپ نے کیا؟ نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بہت ہی تاریخی واقعہ ہے۔ ہمارے عباس ناصر جو بعد میں سیکشن ہیڈ بنے، پھر ساؤتھ ایشیا کے ہیڈ بھی بنے آ کر کے، وہ سیربین کر رہے تھے، میں پروڈیوسر تھا، ایڈیٹر تھا، وہ پریزنٹر تھے۔ تو ہم نے کہا ٹرائی کر لیتے ہیں۔ میں جنرل جہانگیر کرامت کے پاس پہنچ گیا ٹیلی فون نمبر لے کر کے۔ ان لوگوں تک کیسے پہنچا جاتا ہے یہ بھی ایک راز کی بات ہے، سیکرٹری نہیں دیتے، لیکن آپ کو ان کی دوستیاں، سہیلیاں اور دوسرے لوگوں سے رابطہ کرنا پڑتا ہے، کن تک پہنچو کیسے۔ میں پہنچ گیا۔ جنرل جہانگیر کرامت بہت شریف آدمی، کہتا میں نہیں بات کر رہا۔ تو دیکھیں میں نے ان سے 3 باتیں کی۔ میں نے کہا جنرل صاحب آج آپ آواز ہیں، آج آپ فیکٹ ہیں، کل آپ تاریخ ہیں۔ اگر آپ آج بولیں گے تو آپ کے نام پر کتنے کروڑوں کو حقیقت پتہ چلے گی، کل آپ مر جائیں گے، آپ کے ساتھ یہ تاریخ بھی دفن ہو جائے گی۔ ان کو بتا رہے ہیں میں جنرل جہانگیر کرامت سے بات کر رہا ہوں، یہ بھی ٹیپ پر ہے۔ تو کہنے لگے کہ ان کو آ گیا ترارا، فوجی کو جب ترارا آ جائے تو پھر وہ دائرہ توڑ کے بولتا ہے۔ جنرل جہانگیر کرامت نے کہا جی ٹھیک ہے، کریں بات، کیا پوچھنا ہے آپ کو؟ عباس ناصر سے میں نے کہا عباس بھاگ۔ عباس ناصر بھاگے۔ وہ انٹرویو جنرل جہانگیر کرامت کا عباس ناصر نے کیا ہے، لیکن ان کو اتار لانے میں، ان کو راہ پر لانے میں خادم حسین کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ خادم حسین کا نام کہاں سے آ جاتا ہے؟ پاکستان میں لوگ پریشان ہو جائیں گے۔ خادم حسین سے مراد میں اپنے آپ کو جب
थोड़ा सा मुअद्दब होकर के बताने की कोशिश करता हूँ। अब तो मैं आकाई करके जब लिखता हूँ, आप बताता हूँ। कभी कभी मॉडेस्ट होने की कोशिश करते हैं, हाँ, तो लोगों को पसंद नहीं आता। वो कहते अच्छा हैं ये पसंद नहीं आता, हाँ, नहीं ये बड़ी दिलचस्प बात है। वो पसंद नहीं ये आता बिल्कुल उनको। सही कह रहे हैं कि हम सबकी ये फरमाइश होती है कि जामी साहब ये इंकिसारी, ये हाँ, ये जो क्या है, मॉडेस्टी, इसको छोड़िए, आप वैसे ही रहिए जैसे आप हैं। मुश्किल होता है, हाँ, तो इंटरव्यूज को तो बड़ा लंबा सिलसिला है, बहुत लंबा और है। उसमें एक से आप एक लोग आए नाम हैं लें, गए। आप नाम लें जितने अभी हयात हैं वो, और जो चले गए, मतलब नवाबजादा नसरुल्लाह जाते रहे, जतोई साहब जाते रहे, प्यार अली अलाना जाते रहे, वो सब जाते रहे। मैं एक लेकिन जो हैं जो हैं उनमें उनके आसिफ जरदारी के साथ में आप कुछ कहते हैं ना, ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड वाला मामला रहा है, नहीं, आसिफ जरदारी साहब कभी से गर्म कभी नर्म। आसिफ, बिल्कुल अच्छा आसिफ, ये थोड़ा सा एस्टैब्लिश कर लेते हैं। जब शफी नकी जामई कराची की गलियों में और जामिया में झंडे फहरा रहे थे अपनी लीडरी के, उस वक्त आसिफ जरदारी क्या करते थे? आसिफ जरदारी देखें, ये बात उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कही है। ज़फ़र अब्बास बीबीसी इस्लामाबाद में उर्दू सर्विस के भी कॉरेस्पॉन्डेंट थे और बीबीसी न्यूज़ के भी और अब कॉरेस्पॉन्डेंट थे, डॉन के साथ ताल्लुक। अब डाउन के साथ, डाउन के एडिटर हैं। तो वहाँ पर मैं जरदारी साहब का इंटरव्यू कर रहा था। वो उन दिनों एनवायरनमेंट के मिनिस्टर थे और ये बेनज़ीर साहिबा का दौर है। तो उन्होंने ज़फ़र अब्बास से कहा कि शफ़ी जामी क्या कर रहा है वहाँ बीबीसी में बैठ करके, इसको लाओ यार यहाँ पर, ये काम का आदमी है, इससे कौन मुल्क की खिदमत करे, कहाँ वहाँ जा कर के बैठा हुआ है। जिस सीट से लड़ना है कोट एंड कोट, बोले हम सीट खाली करते हैं, इलेक्शन लड़े, यहाँ यहाँ आकर के खिदमत करें। मैंने जरदारी साहब चले, तुम क्या करोगे इंटरव्यू करके, इंटरव्यू करके तुम 45 मिनट का इंटरव्यू करोगे, 3 मिनट चलाओगे, आप इंटरव्यू दे तो दें। इत्तेफाक की बात है परवेज साहब, इंटरव्यू उनका फिर हर हफ्ते 3-3 मिनट चला, इसलिए कि जरदारी साहब बंद हो गए थे, उसी 45 मिनट से टुकड़े निकाल करके चला करते थे। लेकिन उन्होंने जैसे और जरदारी साहब बंद और एक सालों रहे। रहे और जितने केस उन्होंने भुगते हैं, मुझे नहीं लगता किसी और ने भुगते होंगे, और अभी भी भुगत रहे हैं। तो उस पर एक बार मैं यहीं लंदन में इंटरव्यू कर रहा हूँ। नहीं है यार नहीं, ये हम मैं इसलिए देखें, मैं कुछ नहीं कह सकता कि वो दूध के धुले हैं या आबे जमजम के धुले हैं, ये वो जाने हैं जो हिसाब किताब कर रहे हैं, वो जाने। वो नफीस आदमी है, ठीक ठाक आदमी है, और वो बात का तोड़ जानते हैं। और वो जो कहते हैं ना लोग, एक जरदारी सब पे भारी, वो उनके लिए आता है। लेकिन जो आप बात असल में पूछना चाह रहे थे वो ये, एक इंटरव्यू मैं लंदन में ही कर रहा था, जिस होटल में वो बैठे हुए थे, वहाँ पर वो आए तो कैमरा शॉट्स वगैरह होते हैं ना, उसके अंदर आए, आ रहे हैं वो, तो आने से पहले वो कहते हुए आ रहे हैं, ज़ाहिर है उनका शॉट लिया जा रहा है, कभी हम भी तुम भी थे आशना, तुम्हें याद हो कि न याद हो। ये जरदारी साहब ने कहा, जिसको हमने फिर क्लिप के तौर पे चलाया भी था। तो वह जब से जामिया कराची में, कराची यूनिवर्सिटी में मैं था, उन्हीं ने याद दिलाया कि तुम्हारे तो इलेक्शन में आकर के मैंने नारे लगाए, ये बात उन्होंने कही थी जफर के सामने। तो उन दिनों जरदारी साहब की बड़ी तगड़ी मूछें थी, क्या अभिनंदन की मूछें जो उनकी हुआ करती थी, एकदम तगड़ी। अभिनंदन, अच्छा आपने टुकड़ा लगाया। वो जरदारी साहब थे। लेकिन जरदारी साहब से मेरे, आपने जो कहा ना ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड वाले, नरम गरम शफकत वाले रहे, असल में वो खुद इस दौर की पैदावार रहे हैं। सियासत उन्होंने बड़े करीब से देखी है, और ख़ुद उनका अपना ख़ानदान और चीज़ें जो है ना, वो सियासत और ये चीज़ें उनकी घुट्टी में रची बसी हैं। तो उनसे बात करना आपको फिर आना चाहिए। मुझे बात करनी आती थी और मैं होमवर्क करके गया था, होमवर्क करके जाना चाहिए, ख़ास तौर पर ऐसे लोगों से बात करते हुए। ठीक है। शफी नकवी जामी साहब, आपसे तो मैं दुनिया की हर बात जो है वो छेड़ना चाहता हूँ और उस पर आपका रद्दअमल भी जानना चाहता हूँ। एक यहाँ ज़रूर थोड़ा इस तरफ इशारा कीजिए कि पाकिस्तान में सहाफ़त के हवाले से बहुत सवालिया निशान उठते रहते हैं, और जब मैं ये बात कहता हूँ तो मुझे ये भी पता है कि जब इस तरह के इंटरव्यूज़ में ब्रॉडकास्ट करता हूँ पाकिस्तान के बारे में, तो मुझ पर बहुत गालियाँ पड़ती हैं पाकिस्तान की तरफ से। वो कहते हैं ये रॉका एजेंट है वगैरह वगैरह, दुनिया भर की चीज़ें होती हैं, उनको कुछ अंदाज़ा नहीं होता कि बात क्या हो रही है। सही। और यही सवाल हम भारत में जो सहाफ़त की आज़ादी है, पत्रकारिता है, उस पर भी उठाते हैं, और बाकायदगी से इस बात पे बहस होती है कि साहब किस तरीके से जो जर्नलिज्म है उसका गला घोंटा जा रहा है। खैर, भारत की कहानी भारत के साथ। पाकिस्तान में सहाफ़त के हवाले से क्या सूरत हाल संजीदा है?
نہیں میں آپ کا سیدھا جواب دے ہی نہیں سکتا اصل میں آپ نے اتنا کیونکہ آپ کو واپس جانا ہے اتنا نہیں وہ میرے لیے مسئلہ نہیں ہے، میں واپس بھی جاؤں تو نہ جاؤں تو جہاں پر ہوں، لیکن بات آپ کو سچی کہنی چاہیے تاکہ آپ رات کو سو سکیں، آپ کا ضمیر آپ کا کانشنس جو ہے آپ کو سونے دے. ایسی بات مت کہیں کہ جس کے بعد آپ وہ چھاتی پہ سینے پہ پتھر لے کر کے بیٹھے ہائے ہائے یہ میں نے کیوں کہا، نہ میں کہتا تو بڑا اچھا ہوتا، یہ کیا میں اپنے آپ کو دفن کر بیٹھا. پاکستان میں صحافت کی سواد نہیں ہے، پہلا اکشر نہیں ہے، عموماً نہیں ہے. بہت کم لوگ ہیں جو وہاں پہ صحافت کرتے ہیں. ٹیلی ویژن پر دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کسی روم کا کوئی اکھاڑا ہے، مار دھاڑ ہو رہی ہے. ایک وہ ریٹنگ کے چکر میں رہتے ہیں، اس کو چلاؤ، اس کے بکواس کراؤ، اس سے بند کراؤ، مارو پیٹو، یہ کروا دو. یہ مجھے اچھا نہیں لگتا. جو اچھا بائی دا وے یہ آگ جو ہے نا دونوں طرف برابر کی لگی ہوئی، یہ حرکتیں میں وہاں پہ بھی دیکھتا ہوں سرحد کے انڈیا میں، پاس، انڈیا میں ہاں بھی ہاں دیکھتا رات دن ہوں ہوتی اور ہے، یہ ادھر بھی ہوتی یہ ہے. سب جانتے ہیں. یہ کام وام کر کے نہیں جاتے. بعض تو میں یہاں تک کہنے کے لیے تیار ہوں پاکستان کے بعض صحافی پٹھو ہیں، وہ کیا ٹمچتی لفافہ لفافہ، ہاں لفافہ پیڑ ہیں، اور پھر ان کی جو ہے نا پوری کارستانیاں، ان کی پوری گنوتا جو ہے باہر ان کو آتی چھوڑ رہتی ہے. تو دیتے ہیں، انہوں نے جو کیا لوگ کیا؟ ایسا کرتے ہیں تو وہ اب صحافت ہے معاملہ. ہاں سرو صحافت نہیں ہاں ہے. ہاں اچھا اس کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ ہے. ہاں. سن لیں آپ جو اصل میں سننے کے منتظر ہوں گے. جی جی جی. وہاں پر میڈیا آزاد نہیں ہے، میڈیا کنٹرول ہے. کہا جاتا ہے کہ نہیں ہے، لیکن ایسا تگڑا کنٹرول ہے کہ خدا کی پناہ. میں ایک ٹرم استعمال کرتا ہوں، CCC کمیٹی. یہ کلوز سرکٹ کیمرہ نہیں ہے، کرنل کنٹرول کمیٹی، CCC کمیٹی، کرنل کنٹرول کمیٹی. یہاں میں جو کہہ رہا ہوں شاید آپ سمجھ گئے ہوں گے اس کو. میں براہ راست کہنے کے لیے اس میں تیار ہوں کہ جن لوگوں کو نہیں کرنا چاہیے میڈیا کنٹرول، وہ میڈیا کنٹرول کرتے ہیں، وہ سامنے آتا رہتا ہے. جن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے کسی بھی طریقے سے وہ کرتے ہیں. تو صحافت کی تو ماں مر گئی نا اس کے بعد. وہ جو بولنے والے تھے بڑے بڑے نام آپ کہاں سوچ رہے ہیں، ابوالکلام آزاد، محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، بھول جائیں ان کہانیوں کو. وہ لوگ نہیں ہیں، وہ لوگ نہیں ہیں. کچھ ہے بھگتتے، کچھ ہے پٹائی ہوتی ہے ان کی، کچھ ہے غائب ہو جاتے ہیں، کچھ ہے مار پٹائی ہوتی ہے. اور اس کو اب لوگ کہنے لگے ہیں خلائی مخلوق کہاں سے آ جاتے ہیں یہ لوگ، کیا اور کیا منی کا بھائی بڑے چھوٹا نکا پتہ نہیں کیا کیا ٹرمینالوجی ہے. لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ شبیر نقوی جامی کی یادداشت کا سلسلہ کیا ہے، کہاں مولانا محمد علی جوہر بھائی بیچ میں کتنے سال آپ کھا گئے ایک ساتھ، اور بھی طرح طرح کی جنریشنز آئی ہیں. نہیں یہ وہ نام ہے مولانا محمد علی جوہر، شوکت علی. ارے بھائی صاحب ان کا مت جائیے نکالا ہوا ادھر. اخبار کامریڈ انگریز پڑھ کر کے سمجھا کرتا تھا، اسی طرح سے جس طرح ڈان پہلے پڑھا جاتا ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ جو پرانے جو دادا جان ہوتے ہیں قبر میں پیر لٹکائے ہوئے اور کہتے ہیں ارے ہمارے زمانے میں یہ ہوتا تھا وغیرہ وغیرہ ساری چیزیں. کہاں آپ بتائیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ گزشتہ 10-12 سال میں، 5 سال میں، 4 سال میں، 3 سال میں یوں ذرا سا موازنہ کر کے بتائیے کہ صورتحال کچھ بہتر ہو رہی ہے، بدل رہی ہے، خراب ہو رہی ہے. اچھا 3 پہلو اس کے، بہتر ہو رہی ہے، بدل رہی ہے، خراب ہو رہی ہے. اچھا میں تینوں میں سے جس کا جواب دوں گا وہ غلط ہوگا. میں صحیح جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں جو میرے پاس ہے نہیں، لیکن پھر بھی میں دیتا ہوں. اصل میں ملا جلا ہے. کچھ چیزیں بہتر ہوئی ہیں، کچھ چیزیں انحطاط خرابی کی طرف جا رہی ہیں، اور کچھ ہیں کہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا کیا ہو رہا ہے. الگ الگ اسٹیشنز دیکھیں، الگ الگ نیوز پیپر پڑھیں، الگ الگ براڈ کاسٹ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کہاں کیا ہو رہا ہے. یہ جو پڑھنے والا ہے، لکھنے والا ہے، سننے والا ہے، اس کو اندازہ کرنا پڑے گا کہ یار سچ کیا ہے. بالکل BBC والا معاملہ ہے. آپ کہہ لیں اپنے ملک کی آپ نے خبریں دے دیں، سنا لیا، سب کچھ ٹیلی ویژن سے نشر کر دیا، پھر لوگ یہ کہتے تھے یار ذرا BBC کو سنو اس نے کیا کہا ہے، ذرا BBC کو دیکھو اس نے کیا کہا ہے. تو آپ کو جب یہ نوبت آ جائے کہ صحیح معلوم کرنے کے لیے سمندر پار جانا پڑے، ان سے پوچھنا پڑے کہ انہوں نے کیا کہا ہے، تو پھر غلط ہے. یہ کریڈیبلٹی جو BBC کے ہے سر، مجھے تو انڈیا کے کسی ادارے میں نہیں دکھائی دیتی، معاف کیجیے گا، مجھے تو پاکستان کے کسی ادارے میں نہیں دکھائی دیتی. یاور عباس معاف کیجیے گا، میں آپ کو یاور عباس کہاں سے آ گئے بیچ میں؟ تو یاور عباس کا اس ان نتیجے کا پر نام لے دیا، بزرگ ہیں ماشاءاللہ، 100 سال کے ہو رہے ہیں. 96 پلس. ہاں ان کے خواب یہ ہے کہ ہندوستان پاکستان کاش کبھی ایک ہو سکیں. خیر اس کو یہاں چھوڑ دیتے ہیں، اس لیے کہ یہ بڑا ایسا موضوع ہے، مجھے پتا ہے آدھا گھنٹہ میں اور آپ دونوں بول سکتے ہیں، لیکن میرے میموائرز کا
इंतजार कीजिएगा, यावर अब्बास पे चैप्टर है। यावर अब्बास पे पूरा चैप्टर है, और खुदा जाने किस किस पे होगा, किस पे नहीं आप ये पूछें। बल्कि ये तो धमकी देने वाली बात है जामी साहब। देखिए, मतलब मैं उर्दू सर्विस की मैं हेड, अलर्ट हो रहा हूँ। मेरी उर्दू सर्विस की हेड महविश ने एक बहुत अच्छी बात लिखी, महविश हुसैन ने, अलविदाई पार्टी पे जाते हुए, नरम हाथ रखिएगा मेमोइर्स में। तो अब उसको पता है, उनको पता है कि जब अगर मैं लिख रहा हूँ बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, और बड़ी देखें, सादगी के साथ में। आप जो बोलेंगे शायद वो तहलील हो जाए हवा में, लेकिन बच्चू जो आपने लिख दिया ना, वो तो आपके लिखे के ऊपर तारीख का हिस्सा बन गया। अरे तो जो कुछ धमकी क्यों दे रहे हैं भैया? कमाल कर रहे हैं। मान लिया कि आप मेमोइर्स लिख रहे हैं और बहुत लोगों का इसमें कच्चा चट्टा खुलने वाला है, वैसा लेकिन हमारे आपके ताल्लुकात हैं जामी लोग साहब। लोग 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 जरा लोग याद रखिएगा लोग जब लिखते वक्त अच्छे वक्त को भी याद रखिएगा कि बहुत कभी हम भी तुम भी जा आशना। तुम्हें याद हो कि नहीं, मैं तो उसके लोग कहते हैं कि खुल के बात करें, मैंने कहा यार मैं खोल के बात करता हूँ, आप आए खुल बोल करके तो छोड़ें आप, नहीं वो ठीक है। अच्छा, मैं आपसे बहुत सारी बातें जानना चाहता हूँ, आपकी एक इजाज़त चाहता हूँ और आपका एक कमिटमेंट चाहता हूँ। आपको इजाज़त की ज़रूरत और वो ये है कि रेडियो के आप प्रोड्यूसर रहे हैं, बाद में टीवी पे भी नज़र आने लगे, और मैं बुनियादी तौर पे रेडियो, थोड़ा बहुत टीवी भी कर लेते हैं, लेकिन हमारा जो इश्क है पहला और आखिरी ब्रॉडकास्टिंग में वो रेडियो से है। रेडियो है से कि? तय बात है, कर ले, ठीक है। तो रेडियो पे हम और आप मिलके क्यों ना एक सीरीज़ करें रिकॉर्ड, अच्छा, और उस सीरीज़ में मौजू इस तरह का रहे कि ज़रा उम्र रफ्ता को आवाज़ देना, क्यों ना, और ये नहीं कि अपने बारे में बात करें, डाउन द मेमोरी लेन बात कर रहा हूँ। हाँ 30 साल 40 साल जो हमारे आपके कुछ गुजरे हैं, कुछ साथ में कुछ अलग, कर ले, और उसमें बहुत दिलचस्प से निकल के आए फिर। कर ले, हाँ कर ले, लेकिन अगले पिछले गुनाह माफ करवा लीजिएगा, वसीयत वगैरह जो जो लिखनी है जायदाद के वो लिख और दीजिएगा, उसमें और सब बेबाक हो। हाँ, ये मैं वादा कर रहा हूँ। या तो करें मत, और अगर हाँ। करें तो फिर ठोक के करें, मैं तैयार हूं। आपने देखा, मैंने हल्के हाथ से आपकी तरह मैंने भी ब्लैकमेल कर दिया कि ये चीज़ आने वाली है, होशियार खबरदार। आगाह कर दिया गया, ये मत कहना हमको तो पता ही नहीं था, हमको तो खबर ही नहीं थी, ये क्या हुआ। ये आपको चलते चलते याद दिलाऊं, अलीगढ़ में पहली बार एक ये जो ड्राई क्लीनिंग की दुकान होती है खुली, और उसका जो इश्तहार है मुझे आज तक याद है, बचपन में मैंने पढ़ा था, खुल गई आपके शहर में ड्राई क्लीनिंग की दुकान खुल गई, फिर ना कहना हमें खबर ना हुई। तो आज के इंटरव्यू में हमने ये सारी चीज़ें एस्टेब्लिश कर दी हैं कि शफी नकी जामई साहब इज़ ऑन द रोल, खुल गए हैं, वो भी बाहर आ गए हैं, और उनके साथ में गुफ्तगू का सिलसिला हमारा रेडियो पे भी जारी रहेगा। शफी नकी जामई साहब, आपको सुनना, आपको देखना अपने आप में एक तबर्रुक है, प्रसाद की तरह है। क्या बात, मैं ज़रा हाथ मिला लूँ? आप मिलाएं परवेज साहब, आपसे बात करना मेरे लिए सादत है। बहुत कम लोग हैं जिनकी मैं दिल दिमाग गुफ्तगू हर जगह तारीफ ही करता हूँ। ये मैं आपको फूक नहीं भर रहा, न दे रहा हूँ। कहिए, अब हमारे पास अभी बहुत वक्त है, आधा घंटा हम ये इंटरव्यू चला सकते हैं। आप बताइए नहीं, कैमरामैन, आपसे मैंने अंदाज़े गुफ्तगू सीखा कैसे करते हैं, ड्रामों में आपके साथ काम किया, और अदाकारी, आपको बहुत कम लोगों को पता है कि ड्रामों में काम किया आपने, लिखे रोल, मैंने वो रोल अदा किए, और उसके बाद ये तो जब किस्सा निकलेगा तो फिर चलेगा। मोहब्बत की बातें हैं, जब हम और आप मिलकर रेडियो सीरीज करेंगे उनमें ये सारी बातें निकल के आएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया जामी साहब। शफी नकी जामई, अब फिर मत कहिएगा कि आप ऐसे ऐसे लोगों से नहीं मिल पाते। ओके, बाय। cineinc.com